27ਵੀं तरमीम, ये 23 मार्च की नफ़ी है, ये 14 अगस्त की नफ़ी है। मेरी बात मत माने, सुप्रीम कोर्ट में केस है, उसमें तमाम शहादतें आई थी कि आपके जो बैरूनी आका हैं, जिनके कहने पे कायद आज़म को शहीद किया गया, लियाकत अली ख़ान को शहीद किया गया, फातिमा जिन्ना मादरे मिल्लत को शहीद किया गया, भुट्टो साहब को शहीद किया गया, बीबी साहिबा को शहीद किया गया। चल इसमें जनरल ज़ियाउल हक को भी डाल देते कि जब उनकी ज़रूरत ख़त्म हो गई उनका भी जहाज़ उड़ा दिया गया। उन्हीं लोगों ने इमरान खान को जेल में रखा हुआ है। मकसद एक, नॉट अबाउट पीटीआई। शुरुआत होगी पाकिस्तान से, 5 टुकड़ों में उसको तोड़ना है। सुप्रीम कोर्ट के केस की डॉक्यूमेंट में लिखा हुआ है, मत यकीन करें मुझ पे। These people want the open destruction of Pakistan into 5 or 6 constituent pieces. वजूहात तब भी मादीनियात थी, अब भी मादीनियात है। क्यों कहते थे जी स्पाइस वॉर्स? कोई स्पाइस वॉर नहीं है। It was always about the minerals, it was always about the mines. और उसकी एक आखिरी इसमें बात ये मैं कह दूं, छोटी सी, क्योंकि बहुत बातें हो चुकी हैं, ये याद रखिए, आपने जब किसी कौम को ख़राब करना होता है, आप पहले उनकी औरतों पे हाथ उठाते हैं। जो कश्मीर में हुआ, जो फ़लस्तीन में हो रहा है, पिछले 3 साल में पाकिस्तानी ख़वातीन, छोड़े वो पीटीआई से, पीपल से, नून से, आप पाकिस्तान के हर थाने में जाके देखें, मारंग बलोच का पीटीआई से कोई लेना देना नहीं है। बलोचिस्तान की ख़वातीन, सिंध की ख़वातीन, पंजाब की ख़वातीन, AJK की ख़वातीन, गिलगित बल्तिस्तान की, खैबर पख्तूनख्वा की, डॉक्टर यास्मीन राशिद, रेहाना डार, लिस्ट ख़त्म नहीं होती है औरतों की। वो औरतें जो गुमनाम हैं, जो बच्चों के साथ खैबर में बैठी हुई और मार्टर गोले उनके घर पे आते हैं, वो शहीद हो जाती, बच्चों के साथ दफनाई जाती हैं। इन लोगों ने औरतों पे हाथ डाला। याद रखें, जिस गोद में मुसलमान पलता है, उस गोद को आप सुनी करेंगे तो समझ जाए, ये इमरान खान की पीटीआई के दुश्मन नहीं है, ये पाकिस्तान के दुश्मन है। आई कैन शो यू लेडीज एंड जेंटलमैन, और ये बात नहीं रुकेगी यहाँ पे। मैं होंगी नहीं होंगी, लेकिन ये बात काबा और करबला तक पहुंचेगी। जिसको समझ आती है वो समझ जाए। बहुत बहुत शुक्रिया। जी, ये बताइएगा कि तो आप इसका हिस्सा क्यों है? लेकिन हमने ये देखा कि आपकी जमात इस निज़ाम का हिस्सा बनने के लिए, अपोजिशन लीडर के लिए जाती है, स्पीकर से भी मुलाकात करती है कि नोटिफिकेशन जारी किया जाए। क्या फॉर्म 47 का जो स्पीकर है वो नोटिफिकेशन करेगा तो वो ठीक होगा? नहीं, देखें, हम वोट लेकर आए हैं। जो जलगार हुई थी, जो हमला हुआ था 8 फरवरी को, वो हमारे वोट पर हुआ था। उसके बावजूद भी जो वोट लेकर हम आए हैं, जिन लोगों को मुंतखब होने दिया गया है, उनका हक है कि वो असेंबली में बैठे, क्योंकि सिर्फ वो ही अवाम की बात कर रहे हैं। बाकियों के तो सर झुके हुए हैं, बाकियों की जुबानों के पीछे तो कोई और खड़ा है, उनके जहनों के पीछे कोई और खड़ा है। हमारा ये फर्ज बनता है कि पार्लियामान के अंदर एक मकाम है जहां हमने अवाम की बात करनी है, सच बात करनी है, हक बात करनी है, लिहाजा वो हम करेंगे। ये कहना कि तुम जो वोट लेकर आए हो तुम भी छोड़ दो ताकि यहां मुकम्मल झूठ हो, मुकम्मल तारीकी हो, ये हम नहीं होने देंगे। अच्छा सर, ये बताइएगा कि जिस तरह से हमने देखा आज जस्टिस अतहर अल्लाह ने भी खत लिखा है, बात अब खतों किताबत से भी आगे बढ़ गई है और पुरअमन एहतजाज से भी आगे बढ़ गई है। इलामा साहब भी कह रहे हैं कि जो तहरीक ये शुरू करने वाले हैं पहले पुरअमन होगी। सर, उससे बात आगे बढ़ गई है। कल हम जिस तरह से फ़ान सदीकी की मौत पे कंप्रोमाइज उनको करते देखा ताकि इजलास मुलतवी ना हो। अब क्या ये आप समझते नहीं है कि लायर्स के ऊपर बहुत ज्यादा भारी जिम्मेदारी है, क्योंकि आइन की अब ये जंग है? तो सर, कोई सुप्रीम कोर्ट के आगे इस तरह से डिजाइन करने वाले हैं कि आप रोजाना की बुनियाद में सुप्रीम कोर्ट के आगे जमा हो, सारी अदालतों के आगे जमा हो, और उसके साथ साथ सर जितने भी बड़े इदारे हैं उनके आगे आप जमा हो, रोजाना की बुनियाद पे ये? बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। देखिए, सिर्फ वकीलों की अब जंग नहीं है, ये मैंने अर्ज किया, अलामा ने, हम सब ने ये अर्ज किया है, ये औरतों, बच्चों, बुजुर्गों, हर एक की जंग है। जिंदा कौमें सबूत दिया करती हैं। ये फर्ज है हम पे, हमारे आइन का, हमारे तमद्दुन का, हमारे दीन का, कि हम आवाज बुलंद करें। ये आइन आपको हक देता है सड़क पे चलने का। ये इस मुल्क की धरती आपकी मेरी धरती है, कोई इसको हमारे लिए तंग नहीं कर सकता। हम निकलेंगे, हमारा बिल्कुल मकसद पुरअमन होना है। गोली ये चलाएंगे, हम नहीं चलाएंगे।
لہٰذا آپ یہ جمع خاطر رکھیے کہ پاکستان کے عوام اپنی جنگ لڑیں گے اور یہ جنگ لڑنا ضروری. Thank you بہت very شکریہ much. جی، مہربانی. آپ سب کے سوال آپ نے جب کسی قوم کو خراب کرنا ہوتا ہے آپ پہلے ان کی عورتوں پہ ہاتھ اٹھاتے ہیں. جو کشمیر میں ہوا، جو فلسطین میں ہو رہا ہے، پچھلے 3 سال میں پاکستانی خواتین، چھوڑیں وہ پی ٹی آئی سے، پیپل سے، نون سے، آپ پاکستان کے ہر تھانے میں جا کے دیکھیں، مارنگ بلوچ کا پی ٹی آئی سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. بلوچستان کی خواتین، سندھ کی خواتین، پنجاب کی خواتین، AJK کی خواتین، گلگت بلتستان کی، خیبر پختونخوا کی، ڈاکٹر یاسمین راشد، ریحانہ ڈار. لسٹ ختم نہیں ہوتی ہے عورتوں کی. وہ عورتیں جو گمنام ہیں، جو بچوں کے ساتھ خیبر میں بیٹھی ہوئی اور مارٹر گولے ان کے گھر پہ آتے ہیں، وہ شہید ہو جاتی، بچوں کے ساتھ دفنائی جاتی ہیں. ان لوگوں نے عورتوں پہ ہاتھ ڈالا. یاد رکھیں، جس گود میں مسلمان پلتا ہے اس گود کو آپ سونی کریں گے تو سمجھ جائیں یہ عمران خان کی پی ٹی آئی کے دشمن نہیں ہے، یہ پاکستان کے دشمن ہے. آئی کین شو یو لیڈیز اینڈ جینٹلمین، اور یہ بات نہیں رکے گی یہاں پہ. میں ہوں گی نہیں ہوں گی، لیکن یہ بات کعبہ اور کربلا تک پہنچے گی. جس کو سمجھ آتی ہے وہ سمجھ جائیں. بہت بہت شکریہ. جی. یہ بتائیے گا کہ نظام کو کہتے ہیں ڈیلی نظام ہے، تو آپ اس کا حصہ کیوں ہیں؟ لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ آپ کی جماعت اس نظام کا حصہ بننے کے لیے، اپوزیشن لیڈر کے لیے جاتی ہے، اسپیکر سے بھی ملاقات کرتی ہے کہ نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے. کیا فارم 47 کا جو اسپیکر ہے وہ نوٹیفیکیشن کرے گا تو وہ ٹھیک ہوگا؟ نہیں، دیکھیں، ہم ووٹ لے کر آئے ہیں. جو جلغار ہوئی تھی، جو حملہ ہوا تھا 8 فروری کو، وہ ہمارے ووٹ پر ہوا تھا. اس کے باوجود بھی جو ووٹ لے کر ہم آئے ہیں، جن لوگوں کو منتخب ہونے دیا گیا ہے، ان کا حق ہے کہ وہ اسمبلی میں بیٹھیں، کیونکہ صرف وہی عوام کی بات کر رہے ہیں. باقیوں کے تو سر جھکے ہوئے ہیں، باقیوں کی زبانوں کے پیچھے تو کوئی اور کھڑا ہے، ان کے ذہنوں کے پیچھے کوئی اور کھڑا ہے. ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ پارلیمان کے اندر ایک مقام ہے جہاں ہم نے عوام کی بات کرنی ہے، سچ بات کرنی ہے، حق بات کرنی ہے. لہٰذا وہ ہم کریں گے. یہ کہنا کہ تم جو ووٹ لے کر آئے ہو تم بھی چھوڑ دو تاکہ یہاں مکمل جھوٹ ہو، مکمل تاریکی ہو، یہ ہم نہیں ہونے دیں گے. اچھا سر، یہ بتائیے گا کہ جس طرح سے ہم نے دیکھا آج جسٹس اطہر من اللہ نے بھی خط لکھا ہے، بات اب خط و کتابت سے بھی آگے بڑھ گئی ہے اور پرامن احتجاج سے بھی آگے بڑھ گئی ہے. علامہ صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ جو تحریک یہ شروع کرنے والے ہیں پہلے پرامن ہوگی. سر اس سے بات آگے بڑھ گئی ہے. کل ہم جس طرح سے فان صدیقی کی موت پہ کمپرومائز ان کو کرتے دیکھا تاکہ اجلاس ملتوی نہ ہو. اب کیا یہ آپ سمجھتے نہیں ہے کہ لائرز کے اوپر بہت زیادہ بھاری ذمہ داری ہے، کیونکہ آئین کی اب یہ جنگ ہے؟ تو سر کوئی سپریم کورٹ کے آگے اس طرح سے ڈیزائن کرنے والے ہیں کہ آپ روزانہ کی بنیاد پہ سپریم کورٹ کے آگے جمع ہوں، ساری عدالتوں کے آگے جمع ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ سر جتنے بھی بڑے ادارے ہیں ان کے آگے آپ جمع ہوں، روزانہ کی بنیاد پہ یہ کرو؟ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. دیکھیں، صرف وکیلوں کی اب جنگ نہیں ہے، یہ میں نے عرض کیا، علامہ نے، ہم سب نے یہ عرض کیا ہے، یہ عورتوں، بچوں، بزرگوں، ہر ایک کی جنگ ہے. زندہ قومیں ثبوت دیا کرتی ہیں. یہ فرض ہے ہم پہ، ہمارے آئین کا، ہمارے تمدن کا، ہمارے دین کا، کہ ہم آواز بلند کریں. یہ آئین آپ کو حق دیتا ہے سڑک پہ چلنے کا. یہ اس ملک کی دھرتی آپ کی، میری دھرتی ہے. کوئی اس کو ہمارے لیے تنگ نہیں کر سکتا. ہم نکلیں گے. ہمارا بالکل مقصد پرامن ہونا ہے. گولی یہ چلائیں گے، ہم نہیں چلائیں گے. لہٰذا آپ یہ جمع خاطر رکھیے کہ پاکستان کے عوام اپنی جنگ لڑیں گے اور یہ جنگ لڑنا ضروری. Thank you بہت very شکریہ much. جی، مہربانی. آپ سب کے سوال